तहरीक इंसाफ के 12 शुहदा के बारे में बताया, जो रेंजर के अहलकार शहीद हुए थे उनके बारे में भी बताया, जो पुलिस का एक अहलकार शहीद हुआ है उनके बारे में बताया है। खान साहब ने सबसे पहले सारे शुहदा पे बड़े ताज़ियत और अफसोस का इजहार किया है। उन सब के ख़ानदानों के साथ फातिहा ख्वानी करते हैं और दुआ करते हैं। उसके बाद खान साहब ने बहुत ज़्यादा अफसोस का इजहार इस बात पे किया है कि स्ट्राइक, प्रोटेस्ट, धरना जहां भी होता, चाहे किसी भी जगह में इस्लामाबाद में होता, किसी को यह हक नहीं पहुंचता कि उस पे गोली चलाए, और वो भी गोली पहले दिन आए, अभी पड़ाव डाला नहीं, गोली चली, जिससे शहादतें हुई है। ये शहादतें जिस तरीके से हुई है, खान साहब ने इसकी बड़ी मजम्मत की है। खान साहब ने पूरे अवाम को ये पैगाम दिया है कि उनके लिए कुरान ख्वानी करे और उन सब के लिए दुआ करे। जितने लोग जख्मी हुए उनकी तीमारदारी करे, उनके साथ हेल्प कर ले। इसके साथ खान साहब ने ये पार्टी के लिए हिदायत दी है कि अपनी यूनिटी बरकरार रखो। आपके मुखालिफिन आपके दरमियान आएंगे, वो आपके ट्रस्ट को डिस्ट्रस्ट में बदलेंगे। आप सब लोगों ने जो बाहर निकले हैं उनको खान साहब खिराज तहसीन पेश करते हैं। सारी क़ियादत को खान साहब उन सब पे एतमाद करते हैं। सारी क़ियादत को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हर वर्कर को खान साहब का ये पैगाम है कि पार्टी के अंदर इत्तेहाद रखो, किसी भी और आवाज़ के पीछे न लगो। आपका आवाज़ ये है कि गोली क्यों चलाई गई। इसके साथ ही खान साहब का पैगाम यही है कि आप कौमी असम्बली के इजलास को रिक्विजिशन करो। जो बातें होगी वो पार्लियामान के अंदर आपने इसका प्रोटेस्ट भी करना है, एहतजाज भी करना है, अपने सेनेट में भी इजलास रिक्विजिशन करना है, ईवानों में ये बात आपने उठानी है। उसके साथ ही खान साहब यही कह रहे अपने अवाम को, खासकर पंजाब के बारे में जो ये कहा गया कि पंजाब की क़ियादत नहीं आई, पंजाब के मिने MPA नहीं आए। खान साहब यही कह रहे हैं कि मैं सबको खिराज तहसीन पेश करता हूँ। पंजाब के मिने MPA जिस मुश्किल हालात से गुजरे हैं वो सब के सामने हैं। खान साहब उन सब के सख्तियों की, उनके खान साहब के साथ खड़े होने को कदर के निगाह से देखते हैं, और खान साहब ने उन सब के लिए भी खिराज तहसीन भेजा है। खान साहब का कहना है कि ये मुखालिफिन है जो तबरका डालने के लिए ऐसी बातें कर रहे हैं, सबसे दरख्वास्त है कि वो यूनिटी इस पार्टी में भी रखे और अपने शुहदा के लिए दुआ करे, और ये आवाज़ इंशाल्लाह हम हर जगह उठाते रहेंगे। नेक्स्ट लाए अमल इंशाल्लाह ताला खान साहब बाद में ऐलान करेंगे। साहब ये बताइएगा, बुशरा बीबी के हवाले से क्या बात हुई, क्योंकि सारी उंगलियां उनकी जानिब उठ रही हैं कि अगर वो एहतजाज को संजानी ले आते हैं, क्योंकि इमरान खान ने ऑलरेडी कहा था कि आप संजानी आ जाए, उस हवाले से उनका देखो खान साहब का एक ही पैगाम है, चाहे हम संजानी थे, चाहे हम डी चौक थे, किसी भी जगह में है, प्रोटेस्ट वहाँ किया जाता है जहाँ इम्पैक्ट होता है। जहाँ भी प्रोटेस्ट होना था गोली नहीं चलनी चाहिए थी, स्पेशली जब अभी तक सारे लोग आए भी नहीं थे, तो इसलिए इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं है। सारी दुनिया एक लफ्ज़ कहती है, 1 is too many। एक बंदे की शहादत भी बड़ी बात है, आप अपने लोगों पे गोली नहीं चलाते। गोली जिस तरफ से भी चली, जिसने भी चलाई, जैसे भी चली, गोली की मजम्मत है, इसमें कोई दो राय नहीं है। ये बताइएगा कि जो शहादतों के बारे में कहा जा रहा है, सोशल मीडिया पर बातें चल रही है कि इतने लोग देखिए, मैं उसके बारे में आपको एक चीज बताऊं, आज सबको ये कहूं, अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब के बारे में जो खबरें चला रही थी उनके सेहत के बारे में, या ये कि वो अडियाला जेल में नहीं थे, वो भी सारी खबरें गलत है। अल्हम्दुलिल्लाह खान साहब की सेहत ठीक है। दूसरी बात, हमने एक जमहूरी पार्टी है, हम गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट नहीं देते। हमने वही फिगर दिया जिसकी डिटेल हमारे पास है। वो 12 शहादतें हुई हैं। हमने ऑन रिकॉर्ड कहा है कि जो सैकड़ों लोग कह रहे हैं उनको हमने डिसोन किए हैं। तावक्त ये कि हमारे पास उसका सबूत और डिटेल आ जाए, मिसिंग पर्सन का हो जाए कि वाकई उसकी शहादत हुई है, इसलिए हमारा वही फिगर है जो ऑफिशियली दिया हुआ है। 4 लोग खड़े हैं, आप जो लीडरशिप यहाँ पे खड़ी है,
آپ کی جو لیڈرشپ یہاں پہ کھڑی ہے، 4 لوگ، میں نے آپ کی ڈیڈ باڈیز دیکھی ہیں، جو لوگ شہید ہوئے ان میں سے آپ کا ایک شخص بھی آپ 4-5 میں سے نہیں گیا. جو دیکھیں ایک بات میں آپ کو سر لیٹ می اسپیک، میں نے ڈیڈ باڈیز دیکھی ہیں، اس حوالے سے بات کر رہا ہوں. کوئی کہتا ہے 276 ہے، کوئی 2000 کہہ رہا ہے. آپ لوگ کہاں سے لوگوں کو کفن باندھ کے کہتے ہیں کہ آ جائیں ڈی چوک، آپ کیوں نہیں آئے؟ یہی والی بات ہے، میں کہہ رہا ہوں کہ ڈی چوک میں آنا کوئی مقصد نہیں تھا کہ ہر لیڈر اسی وقت، چاہے سنجانی ہو چاہے ڈی چوک ہو، وہ ہر لیڈر ڈی چوک ہی پہنچے. کسی بھی لیڈر کو یہ نہیں کہا گیا تھا کہ اسی پروسیشن کے ساتھ اسی وقت اس ٹائم پہ آؤ. ساری لیڈرشپ، سارے لوگ اکٹھے اپنے اپنے خدمات سر انجام دے رہے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ ان ٹچ تھے. یہ وہ لوگ باتیں کرتے جو تفرقہ ڈالتے، اس کی پوائنٹ ہی کوئی نہیں ہے. باقی جو شہادتیں ہوئی ہیں وہ اپنے متعلقہ لوگ انشاءاللہ جا چکے اور ہر جگہ جائیں گے، اور پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ بہترین کام کر رہے ہیں. صاحب اگر آپ کا ڈی چوک جانا ضروری نہیں تھا، لیکن جب لوگ شہید ہوئے، جب لوگ زخمی ہوئے، تو کم سے کم آپ ہسپتال تو ان کے لیے جا سکتے تھے تاکہ کوئی میڈیا بھی آپ کو دیکھو وزیر اعلیٰ ایک منٹ پورا سوال ہے. دوسری بات یہ کہ آپ کہتے ہیں ڈی چوک آنا ضروری نہیں تھا، تو کیا وہ جو میسج سرکولیٹ ہو رہا تھا نہیں، ہم نے خان صاحب نے کہا ہے کہ آپ سنجانی بیٹھ جائیں، اس کا مطلب ہے وہ درست ہے یا نہیں؟ دیکھو میں نے نہیں کہا کہ ڈی چوک جانا ضروری نہیں تھا. یہ الفاظ آپ کہاں سے لے کے آئے؟ ڈی چوک کا ہم نے ذکر نہیں کیا. ہم یہ کہہ رہے سر ایک منٹ شاٹ، جہاں تک وہ لوگ ہیں، وزیر اعلیٰ صاحب گئے ہوئے ہیں، کے پی کے میں لوگ آئے ہیں، کے پی کے سے پنجاب سے بھی 1-2 زخمی وہاں آئے تھے. جو وہاں موجود ہیں لوگ، ان سب کے پاس جا رہے ہیں، سارے لوگ جا رہے ہیں. ان کی تیمارداری ابھی بھی کریں گے، ان کے لیے دعائیں بھی کی ہے. یہ پوائنٹ ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ گولی نہیں چلنی چاہیے تھے. دیٹس اٹ. ایک سیکنڈ، یہ بتائیے گا، عمران خان نے جب 24 نومبر کے احتجاج کا اعلان کیا، ہمارے سامنے بھی انہوں نے ڈی چوک کا ذکر نہیں کیا، صرف انہوں نے یہ کہا کہ اسلام آباد ہمارا مرکز ہوگا. جگہ انہوں نے فائنل نہیں بتائی. اس کے بعد متعدد سماعتیں ہوئی 2-3، اس میں بھی انہوں نے کہیں پر بھی ڈی چوک کا ذکر نہیں کیا. اس کے بعد جب آپ کی مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا، آپ کی جب فائنل مومنٹ پہ بات ہوئی، تو اس پہ سنجانی پہ انہوں نے ایگری کیا، اور آج بھی انہوں نے اس کی تردید نہیں کی سنجانی کی. اس پہ انہوں نے کہا کہ مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ سنجانی شہر سے باہر ہے، لیکن انکار نہیں کیا. تو یہ فیصلہ ڈی چوک کا کہاں پہ ہوا، کس نے کیا، اور کیوں ڈی چوک کی طرف لوگ ہیں؟ دیکھیں میں کہہ رہا ہوں، لوگ اس لیے کہہ رہے ہیں سنجانی ڈی چوک کہ وہ شہادتوں سے توجہ ہٹا رہے ہیں. جدھر بھی ہوتا گولی نہیں چلنی چاہیے تھی. اگر ہم ڈی چوک نہ ہم سنجانی چلتے، کیا وہاں گولی چلنی چاہیے تھی؟ کیا ہم ڈی چوک آئے؟ ابھی راستے پر ہے، ابھی وہ پہنچے بھی نہیں ہیں، ابھی وہ کھڑے نہیں ہیں، راستے پہ ہیں، سب کچھ بیٹھے ہوئے ہیں. کیا اسی وقت گولی چلنی چاہیے تھی؟ اس لیے ہماری یہ استدعا ہے کہ ہمارا ایک ہی نیریٹو وہ یہ کہ یہ ہونا نہیں چاہیے تھا. ایک منٹ، آخری سوال. 12 لوگ آپ کہہ رہے ہیں کہ شہید ہو گئے ہیں، کسی کی ایک کی FIR ابھی تک نہیں درج ہوئی. دیکھو جہاں تک FIRوں کی ہے وہ ہم نے کہا ہوا ہے، سارے لوگ ہمیشہ ایسے کہتے ہیں. میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، دیکھیں ہوتا یہ، آفتاب شیرپاؤ صاحب کی حکومت تھی 90s میں، اور نفاذ شریعت کے لیے تحریک چلی. اس تحریک میں لوگ شہید ہوئے، وزیر اعلیٰ چلا گیا، معافی بھی مانگی، کمپنسیٹ بھی کر لیا، پرچے بھی درج کروا لیے، جیسے بھی بعد میں کرنے تھے کر لیے. ماڈل ٹاؤن کا بھی ہوا، جو امپارٹنٹ بندے تھے انہوں نے استعفیٰ بھی دیے، کمیشن بھی بنا. اس وقت بھی ہوا ہے. یہ تو ہمارا مطالبہ ہے اور رہے گا کہ اس کی بھی آپ انکوائری کریں، اس کے بھی کمیشن بٹھائیں. جس نے بھی کیا ہے، جس نے بھی گولی چلائی ہے، ان کے خلاف جو بھی کوئی کارروائی ہو وہ تو ہو. ہمارا صرف کہنا یہی ہے، ایک ہی استدعا ہے کہ دیکھو سارا ٹیم یہی ہے کہ گولی کیوں چلی. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.